पिंडाल में असां पाकिस्तान में जेकॾहिं इस वक्त इलेक्ट्रॉनिक जर्नलिज्म के हवाले से और तर्जिया निगारी के हवाले से मैंने पहले भी कहा कि चंद हमारे बड़े मायानास और मुस्तनद तर्जिया निगार हैं जो बड़े जिनकी जो खबर आती है, जो बात होती है, उस पे हम यकीन करते हैं कि ये खबर जो होगी इसमें कोई ना कोई सच्चाई होगी, इस तज्जिए के पीछे कुछ ना कुछ हकीकत होगी। और तालियों के गूंज में अब मैं दावत कलाम देती हूँ मोहतरमा अस्मा शिराजी साहिबा को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे लिए बहुत एज़ाज़ की बात है कि मैं इतने बड़े दानिश्वरों में, इतना अच्छा बोलने वालों में आज खड़ी होके बोल रही हूँ, और वो भी शेख अयाज़ पे। लफ्ज़ मेरे पास नहीं है कि मैं शुक्रिया भी अदा कर सकूँ और मैं इंसाफ भी कर सकूँ शेख अयाज़ साहब के साथ। क्या खूबसूरत डॉक्टर मरी ने बोला है, और जितने भी यहाँ पे बैठे हैं उन सब ने, तो मैं तो खोस ही गई थी। दिलचस्प बात यह है कि मेरे कान बंद हैं, मगर मेरी आवाज़ बंद नहीं है। और कान बंद होने का मतलब ये है कि आप ज़ोर लगा के सुन पा रहे हैं और बोलने की कोशिश भी कर रहे हैं, क्योंकि अपनी ही आवाज़ जब पलटती है तो आपको ज़्यादा मौसर तरीके से सुनाई भी देती है। तो मुझे यहाँ पे ये लग रहा है कि मेरी आवाज़ पलट के मेरे पास आ रही है। यहाँ जितने शौक़ से लोग और ख़ास करके नौजवान बैठे हैं, यकीन मानिए मेरे लिए ये एक बहुत बड़े अचंभे वाली बात है कि इतनी बड़ी तादाद में अयाज़ मेलो में या शेख अयाज़ के मेले में नौजवान आते हैं। इसका मतलब ये है कि वो शेख अयाज़ को समझते हैं, वो शेख अयाज़ को सुनते हैं और शेख अयाज़ के कहे पर अमल करने की कोशिश भी करते हैं। कितने और ये मैं आपको बताऊं कि मैं जब यहाँ पे आ रही थी, और बल्कि मैं शेख अयाज़ से मेरा तारुफ नहीं था, और उस तारुफ की जो सबब बनी वो अरफाना मल्लाह साहिबा बनी। और वो ऐसे बनी कि इन्होंने मुझे कहा कि आपको आना है, मेरे ख्याल पिछले से पिछले बरस की बात है। तो मैंने कहा कि किसके क्या, तो उन्होंने कहा जी शेख अयाज़ हैं, हमारे बड़े शायर हैं। तो नाम सुना था लेकिन पढ़ा नहीं था। फिर पढ़ने की भी कोशिश की उनको, तो उर्दू में एक दो कलाम उनके जो है वो मेरी नज़र से गुजरे। तो यूँ मैंने शेख अयाज़ को खोजा और थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश की, तो मुझे पता चला कि वो जो हम सोचते हैं वो कहते थे, वो जो हम लिखने की कोशिश करते हैं वो लिख बैठे हैं, वो जो हम मज़ाहमत की बात करते हैं वो मज़ाहमत का इस्तिआरा थे, और उस इस्तिआरे ने हमें भी ज़ुबान दी। गो कि हम उनसे वाकिफ़ नहीं थे, लेकिन हम जैसे बहुत से नौजवान उनके रास्ते पे चलने की कोशिश ज़रूर करते हैं और करते रहेंगे इंशाअल्लाह। तो शेख अयाज़ जो हैं, उनकी शायरी के अंदर हमें कभी सूफ़ी नज़र आता है, कभी नगमा साज नज़र आता है, कभी शायर तो थे ही वो नसर भी, कभी हमें बुल्ले शाह नज़र आता है, कभी हमें रूदकी और फिरदौसी नज़र आता है, कभी हमें शेख फरीद नज़र आते हैं, कभी हमें मतलब हमें हर तरह की ज़ुबान, लहजा, लफ्ज़ शेख अयाज़ के अंदर नज़र आता है। और अभी मैं सुन रही थी कि वो लिखते थे, वो शायरी, दोहा, गज़ल, नज़्म, उर्दू, फ़ारसी, सिंधी, तमाम ज़ुबानें, तमाम असलूब उन्होंने लिखे, नसर लिखी, भगत सिंह लिखा, पता नहीं कहाँ कहाँ, फैज़ को, गालिब को, कहाँ कहाँ से हर तरह का इल्म, हर तरह का असलूब, हर तरह का तरीक़ा उन्होंने इख्तियार किया, हर तरकीब इस्तेमाल की। क्योंकि मेरे नज़दीक वो कलम के वो मज़दूर थे कि जिन्होंने इजहार का हर तरीक़ा इस्तेमाल किया लोगों को मज़ाहमत सिखाने के लिए, मज़ाहमत बताने के लिए। इससे बड़ी बात क्या होगी किसी शायर के लिए, किसी अदीब के लिए, किसी नसर निगार के लिए, कि वो ज़िंदा ना रहे मगर अपने लफ्ज़ों में अपनी ज़िंदगी पाए, उसकी आवाज़ ना रहे मगर उसकी आवाज़ ज़िंदा रहे, उसके अल्फाज मर जाए, वो मर जाए मगर उसके अल्फाज ज़िंदा रहे, उसकी कही हुई हर बात ज़िंदा रहे, उसका हर निशान ज़िंदा रहे। और शेख अयाज़ के लफ्ज़ों में वो तमाम ज़िंदगी है जो कि उनकी मौत के बाद भी ज़िंदा है और ज़िंदा रहेगी।
مثلاً میں ان کی شاعری پڑھ رہی تھی اور میرا ان سے جب میں نے ان کا پڑھنا شروع کیا کہ ان کا تعارف، تو جو سب سے امپورٹنٹ بات ان کی نظر آئی، میرے دیدہ ورو میرے دانشورو، پاؤں زخمی سہی ڈگمگاتے چلو، راہ میں سنگ و آہن کے ٹکراؤ سے اپنی زنجیر کو جگمگاتے چلو، روکشے نیک و بد کتنے کوتا قدم سر میں بادل لیے ہیں تہیا کیے، بارش زہر کا ایک نئے قہر کا، میرے دیدہ ورو میرے دانشورو، اپنی تحریر سے اپنی تقدیر کو نقش کرتے چلو، تھام لو ایک دم یہ عصائے قلم، ایک فرعون کیا لاکھ فرعون ہوں ڈوب ہی جائیں گے۔ اور کیا زبردست بات ہے کہ کتنا حوصلہ ہے، کتنی امید ہے۔ اور یہ وہ دور تھا جس دور کے اندر سندھ کی شناخت کو، اور میں سندھ کو پاکستان سے الگ نہیں کرتی کیونکہ سندھ اور ہند میں سندھ پاکستان ہے، تو سندھ کی شناخت کو جب مٹانے کی کوشش کی گئی، ون یونٹ بنانے کی کوشش کی گئی، تو شیخ ایاز کی مزاحمتی شاعری نے، لکھے نے اس ایک مزاحمت کو استعارہ بنا کے یہ پہچان سندھ کو دی جو کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سندھ کے پاس امر ہو گئی ہے۔ اور سندھ اس شناخت کو چاہے بھی کبھی بھی نہیں کرے گا، لیکن چاہے بھی تو اپنے آپ سے الگ نہیں کر سکتا۔ اور وہ مزاحمت جو کہ ایوبی دور، وہ ضیاء الحق کے مارشل لاء، وہ استبدادی قوتوں، وہ جبر، وہ ظلم، اس سب کے خلاف جو آواز تھی وہ شیخ ایاز کی اس آواز میں تھی جس میں وہ ہر اپنے قلم کو مستقل استعمال کر رہے تھے اور قلم کی مزدوری کا حق ادا کر رہے تھے۔ کتنا مشکل ہوتا ہے حرمت لفظ کو برقرار رکھنا، حرمت لفظ پہ ٹکے رہنا، حرمت لفظ کو کہنا، یہ کہنے کی بات ہوتی ہے، لیکن جب کوئی لفظ نکلتا ہے تو یقین کیجئے روح تک پکارتی ہے، وہ روح پکارتی ہے تو وہ لفظ بن کے باہر آتی ہے۔ اور شیخ ایاز نے وہ سب کہا ہے، حرمت لفظ کی جتنی پاسداری ہمیں شیخ ایاز کے پاس نظر آتی ہے کہیں اور نظر نہیں آتی۔ تو میری ایک درخواست یہ ہے کہ مجھ جیسے بہت سے لا علم، میں تو جہالت کا لفظ بھی استعمال کروں گی، جاہل لوگ ہیں جن کو بہت ساری چیزوں کا، بہت ساری شاعری کا اور افکار کا پتہ نہیں ہے، اور میرے پاس تو یہ ایک دو کتابیں ہی ہیں۔ میرا نیل کنٹھ والی کتاب میں نے پڑھی تھی پہلے، اور بھی یہ بوئے گل نالائے دل، یا پھر فہمیدہ ریاض صاحبہ نے جو لکھا، ترجمہ کیا۔ لیکن میرا خیال ہے کہ پنجاب میں، چونکہ میں پنجاب سے ہوں، اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ہمیں اپنی کمائیگی کا احساس رہتا ہے، ہم نے اپنی زبان کو بھی آنرشپ نہیں دی اور شاید ثقافت کو بھی اتنی آنرشپ نہیں دی ہم نے۔ تو ہمیں چاہیے کہ یہ اس کا جو ترجمہ ہے وہ مجھے بھی بتایا نوراپا نے کہ پنجابی میں احمد سلیم صاحب نے لکھا ہے، اس میں بھی، اور اردو میں جو کام ہے خود اپنی شاعری شیخ ایاز کی، اور اس کے علاوہ جو ترجمہ ہے وہ اس کے اوپر اسلام آباد کے اندر بھی ایاز میلو جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور پنجاب میں بھی ہونا چاہیے، تاکہ شیخ ایاز، جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہا، شیخ ایاز صرف آپ کے نہیں ہیں، وہ سندھ کے ہیں اور سندھ پاکستان ہے، تو وہ ہمارے بھی اتنے ہی ہیں جتنے آپ کے ہیں، لہٰذا ان کو ہمیں بھی آن کرنا چاہیے اور ہمارے پاس بھی ان کو آنا چاہیے، تاکہ مزاحمت جو ہے وہ جدوجہد آج بھی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج بھی سچ کہنے کی آزادی ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آج بھی حق کہنے کی آزادی ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آج بھی استبداد اور جبر ختم ہو گیا؟ کیا آج بھی تفریق اور تقسیم نہیں ہے؟ سب کچھ ہے، اور اس کے لیے آواز اٹھانے کے لیے الفاظ چاہیے، ہمت چاہیے، حوصلہ چاہیے، اور وہ حوصلہ ہمیں شیخ ایاز جیسے شاعر، ادیب، نثر نگار ہی فراہم کر سکتے ہیں۔ اور میری دعا ہے کہ آپ سب لوگ اسی طرح سے شیخ ایاز کو پڑھتے رہیں، سمجھتے رہیں اور پھیلاتے رہیں۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔